अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, इमरान खान के हक में एक और फैसला आ गया है। ये फैसला इसलिए भी अहम है क्योंकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जानबूझकर इस फैसले को रोका और इस फैसले को छुपाने की कोशिश की गई। 3 रुकनी बेंच था जो ये केस सुन रहा था। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज। फैसले में इन्होंने क्या लिखा कि दरख्वास्त गुजार ये साबित नहीं कर सका कि इमरान खान ने कभी टेहरान की निगहदाश्त और परवरिश की जिम्मेदारी निभाने का इकरार किया हो। ऐसे गैर मुतनाज़ हक़ाइक़ को अदालती रिकॉर्ड पर लाना ज़रूरी था जिससे मज़ीद वजाहत, तफ्तीश या तहकीकात की ज़रूरत ना पड़े। दरख्वास्त गुजार पाकिस्तानी शहरी और अमरीकी अदालत के फैसले में खुद फरीक नहीं है। दरख्वास्त में इमरान खान पर जितने भी गैर कानूनी और नाजायज़ रिश्तों के इल्ज़ामात लगाए गए, पटिशनर इस बात का ऐनी शाहिद है और ना ही वो इसकी तस्दीक किसी तस्लीम शुदा अदालती फैसले से साबित कर सका। पटिशनर ने इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी और किरदार पर इल्ज़ामात लगाकर टेहरान जेड खान की ज़िंदगी पर भी सवालिया निशान उठाए। इससे औरत की आइंदा ज़िंदगी पर गहरे असरात मुरतब होंगे। तमाम इल्ज़ामात कुरान और सुन्नत के मुनाफी गैर तस्लीम शुदा हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेहरान वाइट केस में फैसला हो जाने के बाद जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से दोबारा नया बेंच तश्कील देने को गैर कानूनी करार दिया। व्यूअर्स, ये इंतहाई अहम नुक्ता है और किसी भी चीफ जस्टिस के खिलाफ उसी की अदालत के 3 जजेस ने इससे पहले कभी ऐसा फैसला नहीं सुनाया। आमिर फारूक साहब शायद किसी के कहने के ऊपर, खुदा जाने उनकी क्या मजबूरी है, उन्होंने इस फैसले को और एक नया बेंच बनाकर एक नई मिसाल कायम करने की कोशिश की, लेकिन इस मिसाल को इस फैसले के जरिए उड़ाकर रख दिया गया 3 जजेस की तरफ से। फिर टेहरान के इस फैसले में जजेस ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक के इकदाम को अदलिया की आज़ादी के बरखिलाफ करार दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास ऐसा कोई इख्तियार था ही नहीं जिसका उन्होंने इस्तेमाल किया, क्योंकि जब केस का फैसला 2-1 से आ चुका था, बेंच तहलील नहीं किया जा सकता था। ये भी एक अजीब मिसाल है जो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कायम की और ऐसा लगता है कि वो किसी के बहकावे में, किसी के अगर ये कहा जाए कि प्रेशर में आकर उन्होंने ये फैसला किया, तो व्यूअर्स ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। और जस्टिस आमिर फारूक साहब, अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको ये बात बता दूं, मैंने लंदन से चार्ल्स गदरी और फिर जो साकिब निसार साहब की ऑडियो का मामला था, ये गुत्थी सुलझाई और उसमें जो चार्जशीट थी वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक के खिलाफ थी कि उन्होंने एक प्रेशर उनके ऊपर डाला गया और ये प्रेशर किसकी तरफ से डाला गया, वो साकिब निसार साहब थे। लेकिन ये खबर लंदन से ठीक 1.5 बरस पहले मैंने ब्रेक की और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऊपर जो इल्ज़ाम था वो इल्ज़ाम ही रहा और जो लोग इनके खिलाफ ये इल्ज़ामात लगा रहे थे वो साबित नहीं कर सके और वो खबर लंदन से हमने ब्रेक की। जस्टिस जो जज राना शमीम साहब थे, उनका एफिडेविट अतर मिर्ला का उसके ऊपर असकुद नोटिस लेना और फिर जिस तरह से उसका ड्रॉप सीन हुआ कि साकिब निसार की ऑडियो में कोई हकीकत नहीं है। कुछ दिन पहले जो आपके नवाज शरीफ साहब है, उन्होंने खिताब में भी कहा कि एक ऑडियो, वीडियो तो नहीं, खैर एक ऑडियो मौजूद है जिसमें ये जो साकिब निसार साहब हैं वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने प्रेशर डालने की कोशिश की। लेकिन फिर यही जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं जिन्होंने रिलीफ दिया, ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब को बल्कि उनकी बेटी को भी आमिर फारूक साहब की अदालत से ही रिलीफ मिला। यूं चीफ जस्टिस आमिर फारूक के कंडक्ट पर बड़े सवाल अब इस फैसले के बाद उठ गए हैं। और व्यूअर्स, यूं एक और केस रद्दी की टोकरी में चला गया। साइफर, टेहरान केस, तोशा खाना केस, सारे केस एक के बाद एक फारिग हो रहे हैं। लेकिन क्या अब इस शहरी साजिद का हिसाब किताब किया जाएगा? उसने कैसे करोड़ों रुपए वकला को दिए, उसे पूछा जाएगा। कहा जाता है कि वो एक वकील का मुंशी है और मुंशी कैसे करोड़ों रुपए दे सकता है। ये नुक्ता आपने याद रखना है क्योंकि उसके पीछे कुछ ताकतें थी जो ये सब कुछ करवा रही थी। क्या इस दौरान जो बेगुनाह इमरान खान कैद में रहे इसका कोई हिसाब देगा? इन जजेस का हिसाब होगा जिन्होंने इमरान खान को सजाएं दी। साइफर केस के जज ने 10-15 मिनट में कैसे 70 सफ़ात का फैसला लिख लिया।
इद्दत केस में कैसे 2 दिन में रात को ट्रायल करके सजा दी गई, और क्या पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर जो सवाल उठ रहे हैं कोई इसका जवाब देगा? कोई जवाब नहीं देगा। मैं आपको व्यूअर्स खबर ये भी दे दूं कि नून लीग ने एक और गैर आईनी बिल पास कर लिया है। इनकी कोशिश ये थी कि अदालतों के जजेस को मुदाखलत के जरिए रोका जा सके और फॉर्म 47 वाली हुकूमत को बचाया जा सके। ये आवाज़ अमेरिका से उठ रही है और पाकिस्तान में लोग इसको अब लेकर सड़कों पर आने के लिए तैयार हैं। और जब जजेस ने अदालतों के जरिए जो फैसले दिए, यानी फॉर्म 47 वाली हुकूमत से ये सवाल किया गया कि आप जाएं और जाकर फॉर्म 45 लेकर आएं, लेकिन फॉर्म 45 उनकी जेबों से नहीं निकला। अब इसका हल ये निकाला गया कि कौमी असम्बली ने इलेक्शन एक्ट 2017 का तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में रिटायर्ड जजों को भी तैनात किया जा सकेगा। इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास ही होगा। आपको याद होगा इससे पहले एक ऑर्डिनेंस के जरिए ये सब कुछ किया गया और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि यार अगर आपने ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री ही लगानी है तो फिर इस पार्लियामान को बंद कर दें। तो अब इस पार्लियामान का जो रास्ता चीफ जस्टिस की तरफ से दिखाया गया था, वहाँ पर इस एक्ट को पास करवा के अब पाकिस्तान में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में मनपसंद जजेस को लगाया जाएगा, चाहे कोई पीसीओ जज है, चाहे कोई करप्ट जज है, लेकिन वो अब आपको इन ट्रिब्यूनल्स के अंदर नजर आएगा। इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में सेशन कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स के रिटायर्ड जजेस को भी शामिल किया जाएगा। और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई? सबसे पहले नून लीग और इलेक्शन कमीशन की मिली भगत से रात का एक ऑर्डिनेंस मंजूर होता है। इसके तहत रिटायर्ड जजेस ट्रिब्यूनल्स का हिस्सा होते हैं और वैसे ही इलेक्शन कमीशन रिटायर्ड जज शकूर पराचा के पास इस्लामाबाद के तीनों हलके भेज देता है। इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुअत्तल कर देते हैं। इस ऑर्डिनेंस पर सवाल उठते हैं। चीफ जस्टिस कहते हैं कि इस ऑर्डिनेंस की ज़रूरत क्यों पेश आई? लाहौर हाई कोर्ट के 8 जजेस जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में शामिल होते हैं, इसको भी इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज किया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत होती है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने तब भी ऑर्डिनेंस पर सवाल उठाए और ऐसी क्या ज़रूरत पेश आई कि रातों रात आपको ऑर्डिनेंस जो है वो जारी करना पड़े। इस पर हुकूमत ने चलना है तो पार्लियामेंट को बंद कर दिया जाए। और अब काजी साहब की बात मानते हुए हुकूमत ने बिल में तरमीम कर दी है। यूं अगर बिल चैलेंज भी हुआ तो काजी कहेंगे कि पार्लियामेंट की मर्जी है जी, जो मर्जी पास करे। लेकिन देखना व्यूअर्स ये होगा, मैंने आपको इससे पहले भी कई बरस हो गए ये बात हम आपके सामने बार बार रख रहे हैं कि पार्लियामेंट, ये जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट है ना, ये आकर यहाँ पर रुक जाता है। कैसे? अगर कल को यही पार्लियामेंट ये बिल पास कर दे कि आज के बाद पाकिस्तान में जो मरूसियत है सिर्फ उसी को हुकूमत मिलेगी जिसके 3-4 बच्चे पाकिस्तान की सियासत के अंदर आपको यानी एक्टिव नजर आएंगे। मिसाल के तौर पर जरदारी साहब, उनके ख़ानदान के बच्चे अगर एक्टिव हैं तो सिंध में हमेशा यही हुकूमत बनाएंगे। और कल को यही पार्लियामेंट इनके बच्चों से अगर कोई गलती सरजद हो जाए, कोई जुर्म में पकड़ा जाए, कोई मनी लॉन्ड्रिंग करता पकड़ा जाए और एक कानून पास कर दिया जाए कि आज के बाद सियासतदानों के और ख़ासतौर पर वज़ीर-ए-आज़म के बच्चों को नहीं पकड़ा जाएगा बल्कि इनके नौकरों को भी नहीं पकड़ा जाएगा, तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके अंदर किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करेगी? ये वो सवाल है जो काजी साहब की अदालत से पूछना चाहिए। यूँ अगर बिल चैलेंज कभी हुआ तो काजी साहब कहेंगे कि पार्लियामेंट की मर्जी है जनाब, हम क्या कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट में मुदाखलत नहीं करेगी। जिस तरह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में रिमार्क्स दिए गए, इससे पहले जब नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म करनी थी तब भी इलेक्शन एक्ट में तब्दीली की गई। नाअहली की मुद्दत सिर्फ 5 साल की थी। नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म हो गई, इलेक्शन के लिए बहाल हो गए। ये बिल तब पास हुआ जब सदर अलवी साहब हज पर गए, सादिक संजरानी साहब ने इस पर दस्तखत कर दिए और ये पास हो गया। बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल आइन से मुतसादिम है, ये कानून साजी नहीं हो सकती। इतलात ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बिल को चैलेंज करेगी, लेकिन आगे काजी है, देखना ये होगा कि काजी साहब की अदालत से किस किस्म का फैसला जो है वो आता है। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूँ कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की करारदाद और इसके बिल्कुल काउंटर एक कौमी असम्बली में भी अमरीका के खिलाफ अब एक करारदाद लाई गई है। हमारे एक दोस्त 4 दिन पहले ये कह रहे थे, जब मैंने खबर ब्रेक की तो ये कह रहे थे कि यार ऐसी कोई खबर नहीं, बहुत पुरानी खबर है। लेकिन आज ये मामला कौमी असम्बली में चला गया। मेरा ख्याल है कि वो भाई हमारे ज़रूर अपने कमेंट को रिविज़िट करेंगे और हमारे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर एतबार करेंगे, एतमाद करेंगे, जैसा हम माजी में और ख़बरें हमेशा आपके सामने लाते रहे, ब्रेक करते रहे। व्यूअर्स, कौमी असम्बली में अमेरिका के खिलाफ करारदाद पेश की गई। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की करारदाद के खिलाफ करारदाद रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक ने पेश की, जिसे कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है।
قرارداد میں امریکی ایوان نمائندگان یعنی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو کی طرف سے منظور کی گئی قرارداد کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت قرار دیا گیا ہے۔ سر بالکل ٹھیک ہے، مداخلت آپ نے کی، آپ کا حق ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب کے جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں شفافیت لے کر آئیں، دھاندلی ہوئی اس کی انویسٹیگیشن کر لیں۔ لیکن عجیب ماجرا ہے، جب یہ بات مداخلت کی عمران خان کرتا ہے آپ اس کے خلاف کیس بنا دیتے ہیں، لیکن جب اسے قرارداد کو پارلیمنٹ کے اندر لایا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، مداخلت مت کریں۔ قرارداد میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان اپنے اندرونی معاملات میں مداخلت برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ریاست ہے جس کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا کسی کو کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس پر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل بھی آ گیا۔ عمر ایوب صاحب یہ کہتے ہیں کہ امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد کے خلاف لائی گئی قرارداد ہم سے چھپائی گئی، اعتماد میں نہیں لیا گیا، سنی اتحاد کونسل کے ارکان کے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر ایوان میں اچھال دی، یعنی انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا جی اس حوالے سے۔ اور پھر بیرسٹر گور نے یہ بھی کہا کہ امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد کو پاکستان کے معاملات میں مداخلت نہیں کہا جا سکتا، چونکہ دیکھیں جی ہو یہ رہا ہے کہ ایک طرف حکومت بیٹھی ہوئی ہے جو فارم 47 کی پیداوار بینیفیشری ہے اس دھاندلی کی، اور دوسری طرف اپوزیشن جو ڈسی ہوئی ہے اس نظام کی اور فارم 45 اور 47 کی۔ اب پارلیمنٹ آپ چلا کر دیکھ لیں سر، وہ تمام لوگ جو کوششیں کر رہے ہیں، لیکن یہ غلطیاں ہیں، یہ غلطیاں آپ کو ان کی قیمت بہت جلدی ادا کرنا پڑے گی۔ ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ پی ٹی آئی اور مولانا سیاسی اتحاد اس کے اوپر تحریک انصاف کے اندر ایک ڈفرینس آف اوپینین پایا جاتا ہے۔ حامد رضا صاحب جو ہیں انہوں نے اب اس کی مخالفت کر دی ہے، اور انہوں نے یہ کہا کہ عمر ایوب نے ذاتی کیسز کا سامنا کرنے کے لیے پارٹی عہدے سے استعفیٰ دیا۔ شیر افضل مروت کو میڈیا پر شبلی افراز سے استعفے کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے۔ شیر افضل مروت کو اگر کوئی تحفظات تھے تو وہ پارٹی کے اندر بات کرتے۔ پی ٹی آئی جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ بانی کی مرضی کے مطابق کر رہی ہے۔ عمران خان کو ہفتہ وار بریفنگ دی جاتی ہے، ہفتہ وار ان سے ہدایت لی جاتی ہے۔ اگر لوگ چاہتے ہیں کہ ہم بندوقیں ہاتھ میں پکڑ کر نکلیں تو یہ ممکن نہیں ہے۔ تشدد کی طرف جانا ہماری پالیسی ہے ہی نہیں۔ فضل الرحمان کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اور ان کی جماعت مولانا فضل الرحمان کے ساتھ سیاسی اتحاد کی مخالفت کرتے ہیں، اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے ہی سب سے پہلے استعفوں کی بات کی تھی اگر آپ کو یاد ہوگا، اور احتجاج کا کہا کہ اگر ہم عمران خان کو باہر نکلوا نہیں سکتے تو بھائی پھر ہم استعفے دے دیں۔ اب وہ مولانا کے ساتھ اتحاد کی بھی مخالفت کر رہے ہیں، خاص طور پر اس وقت جب مولانا کے ساتھ معاملات طے ہیں۔ پارٹی آپریشن پر بھی مولانا کو اعتماد میں لے چکی ہے، احتجاج پر بھی کافی ملاقاتیں ہو چکی، اور اس وقت حامد رضا صاحب کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا کسی ایجنڈے کے تحت ایسی باتیں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں جی مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تحریک انصاف کے حالات یہ ہیں کہ ہر لیول کے اوپر ایک ڈفرینس آف اوپینین پایا جاتا ہے۔ میں آپ کو اپنی ذاتی معلومات کی بنیاد پر یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں بہت ساری کالی بھیڑیں نہیں، بہت ساری کالی بھیڑیں ہیں، اور ان کالی بھیڑوں کا بہت جلدی جو ہے نہ صرف نشاندہی ہوگی بلکہ عمران خان صاحب ان کو ایلیمنیٹ کرنے کی بھی تیاری کر رہے ہیں۔ اب یہ کالی بھیڑیں غلط فیصلے کرواتی ہیں، اس سے پہلے بھی یہ ہوا، بلے کا نشان واپس ہونے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو نظریاتی کے ساتھ جانا ہے، نہیں جانا، آزاد لڑنا ہے، نہیں لڑنا، یعنی کنفیوژن کریٹ کی گئی۔ اب یہ مداخلت کے ذریعے صرف کنفیوژن نہیں ہوئی، یعنی الیکشن کمیشن کی مداخلت سے کنفیوژن کریٹ نہیں ہوئی، بلکہ اندر سے بھی یہ مدد دی جا رہی تھی، اور جو لائن پاکستان تحریک انصاف کے سامنے رکھی گئی اور اس فیصلے پر کیسے عمل کروانا ہے، یہ اندر سے بھی مدد ہو رہی تھی۔ اور آپ کو آخر میں یہ بھی خبر دے دوں کہ فیصل واڈا کا توہین عدالت کا کیس تھا سپریم کورٹ پاکستان میں، اور وہاں پر ایک حرکت انہوں نے کی ہے۔ اگر آپ نے سپریم کورٹ پاکستان کو ریگولر اگر آپ دیکھتے ہیں جو بھی وہاں سے میڈیا ٹاک ہوتی ہے، تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب آپ سپریم کورٹ پاکستان سے باہر آتے ہیں، جو آپ کا ایگزٹ گیٹ ہے، اس کے آگے میڈیا کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، اور ایک ڈائس آپ کو نظر آئے گا جہاں پر میڈیا ٹاک کی جاتی ہے۔ فیصل واڈا نے سپریم کورٹ پاکستان کے ایگزٹ سے جب وہ نکل رہے تھے، جو ایگزٹ گیٹ ہے، تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جا کر زمین کو چوما، معافی مانگی، اور اس کے بعد آواز آتی ہے کہ فیصل واڈا صاحب بات سنیں، اور پھر وہ چلے جاتے ہیں۔ اب مجھے اس کا مطلب سمجھ نہیں آیا کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد جو پہلا تاثر تھا جو میرے لیے حیران کن یہ تھا کہ شاید یہ ان کے مرشد پاک کی سرزمین ہے جسے وہ چوم رہے ہیں، توبہ کر رہے ہیں،
اور اس کے بعد وہ پاکستان کے میڈیا سے مخاطب ہوتے ہیں۔ فیصل واڈا نے ثابت کیا اور قاضی صاحب نے انہیں معاف کر کے ثابت کیا کہ یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ نظام کے ٹھیکیداروں سے ملے ہوئے ہیں، اور ایک تنقید کرتا ہے ایک جج کے اوپر، اور وہ جج ویسے قاضی صاحب کو ویسے پسند بھی نہیں ہے۔ جب اگر آپ ان کی لائیو کوریج کو دیکھ رہے ہوں تو ایک دوسرے پر سخت جملے اپنے ریمارکس کے ذریعے آپ کو نظر آئیں گے بولتے ہوئے، یہ دونوں جج صاحبان اکرم اللہ اور قاضی صاحب، اور روکا جاتا ہے بار بار انہیں۔ لیکن ایک شخص نے، سینیٹر جو پوری طرح سے پاکستان کی عوام کے ووٹ سے آیا بھی نہیں ہے، وہ ان ججز پر تنقید کرتا ہے اور ان کی پگڑی کو فٹ بال بنانے کی بات کرتا ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے، آپ اس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرتے ہیں، اور پھر اپنی کارروائی میں یہ کہتے بھی ہیں کہ وہ ساتھی جج نے چونکہ یہ معاملہ عدالت میں کہہ دیا تھا اس لیے ہمیں اس کے اوپر نوٹس لینا پڑا۔ سر آپ نہ نوٹس لیتے، پاکستان کی قوم پر احسان مت کرتے۔ معاملہ پاکستان کی عدلیہ کے وقار کا ہے، لیکن یہاں پر میری عزت تمہاری عزت یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور عدالتوں کی وقار کو مجروح کیا جا رہا ہے، اور کیسے لوگوں سے، ایسے لوگوں سے یہ وقار مجروح کیا جا رہا ہے۔ آج فیصل واڈا کی جو چھاتی ہے وہ چوڑی ہوگی نا کہ یار دیکھو میں نے اس عدالت کے ایک جج کے بارے میں کیا بات کی، پوری عدلیہ کے بارے میں کیسے بات کی، اور اڑا کر رکھ دیا، اور کسی کے اندر ہمت نہیں ہوئی کہ مجھے کوئی کچھ کہہ سکتا۔ اب لوگ اس سے پہلے فیصل واڈا سے زیادہ ڈریں گے۔ ایسا ہی ہے نا کہ آپ جو مرضی بولیں، عدالتوں کا وقار مجروح کریں، آپ ان کی پگڑی کو فٹ بال بنائیں، ٹھڈے ماریں، اور قاضی صاحب آپ کو کہیں گے کہ جو امی بچپن میں کہا کرتی تھی کہ جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو قاضی صاحب آپ نے تو پاکستان کے نظام کو بہت کچھ کہہ دیا، تو اگر پاکستان کا نظام اور پاکستان کی عوام اگر آپ کے بارے میں بھی یہ کہے کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں، جو کہتا ہے وہی کچھ ہوتا ہے، تو اب آپ کے جانے کا وقت ہو گیا ہے۔ آپ عزت سے گھر جائیں، اور 4 ماہ آپ کے رہ گئے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے بعد آپ کی کوئی ایکسٹینشن کا معاملہ شروع ہو جائے گا، تو میرا خیال ہے کہ یہ آپ کے لیے اور پاکستان کے نظام میں انصاف کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ آپ کے لیے اس لیے نہیں ٹھیک ہوگا کیونکہ آپ کا نام جو ہے وہ سنہری نہیں بلکہ سیاہ حروف میں پاکستان کی عدالتی تاریخ میں لکھا جائے گا، اور وہ ججز جنہوں نے جو انصاف کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے، جو ظالموں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، آمروں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، آج کون نام لیتا ہے؟ جو ڈوگر کورٹس تھی، کہاں ہے وہ ڈوگر صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان تھے، اور جنہوں نے ایک عامر کے ساتھ مل کر پاکستان کی عدالتی تاریخ کا کیا حل کیا؟ کون لیتا ہے آج نام ان کا؟ بلکہ افتخار چودھری کا بھی کوئی نام نہیں لیتا۔ میں آپ کو ایک اور بھی ویڈیو کی کہانی سنا دوں، اس کے بعد آپ سے اجازت چاہیں گے۔ مریم نواز تقریر کر رہی تھی پنجاب اسمبلی کے فلور کے اوپر، تو عظما کاردار جو ہیں جناب، یہ کوئی کریکٹر ہمیشہ سے پاکستان تحریک انصاف میں بھی ایک موقع پرست خاتون ہے، اور اس سے پہلے ہم نے ان کو بہت سارے موقع اویل کرتے ہوئے دیکھا دنیا ٹیلی ویژن میں۔ مجھے یاد ہے کہ کس طرح ٹی وی سینٹر کے اندر آ کر بیٹھ جایا کرتی تھی۔ عرفان اصغر صاحب پروگرام ہیڈ تھے، اور ان کے کمرے میں آ کر بیٹھ جاتی تھی کہ مجھے بلایا گیا اور کوئی بلاتا نہیں تھا انہیں، اور پھر آ کر یہ بھی ضد کی جاتی تھی کہ مجھے اب پروگرام میں لائیو بٹھاؤ۔ تو مریم تقریر کر رہی ہیں اور پیچھے سے عظما کاردار جو ہے وہ کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی، تو پھر ایک اور خاتون ہنا پرویز بٹ صاحبہ آئی، اور انہوں نے اسے کہا کہ آپ میری کرسی پر بیٹھی ہوئی ہیں، اٹھیں یہاں سے۔ تو ہم نے بچوں کی طرح ٹک ٹاکرز کی آج لڑائی پاکستان کے ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر دیکھی ہے۔ یہ ویڈیو بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا۔ اپنے کمنٹس بھیجیے گا ان ٹک ٹاکرز کے حوالے سے، اور پھر قاضی صاحب کی عدالت سے، اور پھر یہ جو فیصل واڈا نے جو سپریم کورٹ کی سرزمین کو چوما ہے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اجازت دیجیے۔ اللہ نے کہا۔